हेलो एवरीवन, मैं हूँ अलवीना जदून और आज हम बात करेंगे कि जेंडर डिसइंफॉर्मेशन, जिसका मतलब एसेंशली ये है कि किसी की सिन्फ की बेसिस पे उसके ख़िलाफ़ गलत बातें फैलाएं, उनकी पब्लिक लाइफ को या उनकी समाजी ज़िंदगी को किस तरीके से इम्पैक्ट कर सकता है और जेंडर डिसइंफॉर्मेशन के हार्म्स और थ्रेट्स क्या होते हैं एसेंशली। और मैं इसको ख़वातीन के नुक्ता नज़र से देखना चाहती हूँ बिकॉज़ ज़रूरी है कि हम ये समझें कि पितरशाही के निज़ाम में किस तरीके से द सोसाइटी इज़ एसेंशली सेट अप अगेंस्ट वुमेन. So in order for me to talk about that and in order for me to understand that more, I am going to be talking to an activist about this as well, and I will give you guys my own opinion as well. Please keep watching because we all need to be recognizing the society we live in and how it impacts individuals. मुझे लगता है कि हम ऐसे समाज में रहते हैं जहाँ पे और स्पेशली पाकिस्तान जैसे एक ऐसा मुल्क जहाँ पे रिलीजियस, कल्चरल और सोशल प्रेशर्स इतना ज़्यादा होता है ख़वातीन के ऊपर, और पेट्रियार्की का इतना ज़्यादा इम्पैक्ट है कि आप ऑटोमेटिकली थ्रेटन फील करते हो जब आप किसी भी नॉर्मल चीज़ पे भी अपनी जो है ख़यालात का या अपने जज्बात का इजहार करते हो. एंड व्हेन इट कम्स टू एनी काइंड ऑफ पॉलिटिकल स्टैंडिंग, तो यू फील मोर थ्रेटन देन योर काउंटर पार्ट. या क्योंकि जेंडर बेसिस पे चीज़ें इतनी डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, बचपन से हमें इस तरह से चीज़ें बताई जाती है कि हमें ऑटोमेटिकली ही वो माइंडसेट बना दिया जाता है कि दैट वुमेन हैज़ नो से इन द सोसाइटी. एंड व्हेन देयर आर स्ट्रॉन्ग वुमेन, जब ख़वातीन स्ट्रॉन्ग होती है, वोकल होती है, और वो जब अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ फर्मली जो है रखती है, अपने स्टैंड्स लेती है, तो वो ख़वातीन जो है वैसे ही जो है आम मर्दों से, और क्योंकि हमारा एक पेट्रियार्क समाज है, वहाँ पे जो है मर्दों से बर्दाश्त नहीं होता. तो आई थिंक ख़वातीन आर मोर prone to violence, more prone to being raped or being gender disinformation and anything that comes across them. क्योंकि जब किसी भी चीज़ के बारे में बात की जाती है, एक्सपोजर इतना नहीं होता है क्योंकि ख़वातीन जो है घर से बाहर नहीं जाती है, और ये सिर्फ कुछ ऐसे इलाके होते हैं जो एलीट के इलाके होते हैं जहाँ पे ख़वातीन तक इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के थ्रू मिलती है. बट ऐसे रूरल एरियाज़ भी हैं, और इवन लाहौर में जैसे मेट्रोपॉलिटन शहर में चुंगी अमर सितू, हरबंसपुरा और इस तरह के बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पे औरतों को ये रसाई नहीं है, उस इंफॉर्मेशन की रसाई नहीं है. तो ऑफ कोर्स बीइंग अ मैन इन आवर सोसाइटी इज़ अ प्रिविलेज टू देम, एंड ख़वातीन आर विक्टिम ऑफ सोशल डिसइंफॉर्मेशन. वीडियो के इस हिस्से में आप बात करेंगे कि ख़वातीन क्यों ईजी टारगेट्स हैं ऑफ थ्रेट्स ऑफ जेंडर डिसइंफॉर्मेशन एंड हार्म्स ऑफ जेंडर डिसइंफॉर्मेशन. ये एसेंशली होता है उन सोसाइटीज़ में जो बाय लार्ज हमने ऑब्ज़र्व किया है कि पितरशाही का निज़ाम जहाँ पे एक्टिव हो वहाँ पे देयर मोर चांसेस ऑफ दिस हैपनिंग. सो पितरशाही का निज़ाम वही निज़ाम है जो ख़वातीन को कमतर समझता है और समझता है कि दे आर नॉट डिज़र्विंग ऑफ एन इक्वल लाइफ एंड दे आर नॉट डिज़र्विंग ऑफ द एजेंसी दैट दे हैव इन देयर लाइव्स, दैट दे शुड हैव इन देयर लाइव्स. तो जब एक निज़ाम ख़वातीन को कंट्रोल करने के लिए डिज़ाइन किया गया हो, वहाँ पे उनको किसी भी किस्म की आज़ादी देना, उनको ब्लैक एंड वाइट पर्सनैलिटीज़ के अलावा एक प्रॉपर ह्यूमन बीइंग होने देना इज़ एसेंशली अ प्रॉब्लम. तो जहाँ पे आपकी की सारी सोसाइटी डिज़ाइन ही इस तरह हुई हुई है कि जहाँ पे एक इंसान डोमिनेंट है और एक सबसर्विएंट है, तो ऑफ कोर्स वुमेन आर गोइंग टू बी इजी टारगेट्स ऑफ डिसइंफॉर्मेशन, स्पेशली जब आपने कैरेक्टर का इतना बड़ा बोझ ख़वातीन को दे दिया, जहाँ पे इज़्ज़त का इतना बड़ा कॉन्सेप्ट सिर्फ ख़वातीन से रिलेटेड है. वहाँ पे ऑफ कोर्स दे आर गोइंग टू बी टारगेट्स ऑफ जेंडर डिसइंफॉर्मेशन बिकॉज द ईजीएस्ट थिंग यू कैन डू अगेंस्ट वुमेन इज़ sort of harm their reputation. और reputation का concept भी सिर्फ उन्हीं के साथ मुंसलिक है. Men get away with a lot because you know it is understood that they're complete human beings and can walk through life as they may, but for women it's not the case. So पितरशाही निज़ाम काफ़ी हद तक is responsible for what we see in our society today. आई थिंक जब भी ख़वातीन थोड़े वोकल होते हैं और उनके पास इंफॉर्मेशन नहीं होती, और जो फिर वोकल ख़वातीन होती है उनके लाइफ थ्रेट्स भी बहुत सारे होते हैं. जैसे आप एग्जांपल ले सकते हैं कि पाकिस्तान में पिछले 3 सालों से औरत मार्च, एक जो फेमिनिस्ट मूवमेंट है, वो बहुत ज़्यादा ही उभर के सामने आ रही है, और उसमें हमारे पास मुख्तलिफ़ तबके की ख़वातीन होती है. बट व्हेन इट कम्स टू लाइफ थ्रेट्स, तो हमारे वॉलंटियर्स को लाइफ थ्रेट्स भी मिलती हैं, उनके लोगोज़ को, उनके स्लोगन्स को इस तरह से
پورٹری کیا جاتا ہے کہ یہ نہایت ہی نان ریلیجیس یا ایک جو ہے سلٹری آپ لوگ کہہ سکتے ہو طرح کے ایجنڈا پہ بات کرتے ہیں جو کہ ہمارے سماج میں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو اس سے جو خواتین ہیں, جو ورکرز ہیں, جو والنٹیئرس ہیں, وہ بہت تھریٹن محسوس کرتی ہے. ایون جب عورت مارچ لاسٹ ایئر ہوا تھا تو اسلام آباد میں ان کے اوپر جو ہے مولویوں نے پتھراؤ بھی کیا تھا. اسی طرح اس سال والے عورت مارچ میں بھی خواتین کے عورت مارچ کو گھیرنے کے لیے اسی طرح کے مولوی آئے تھے. اینڈ دے ڈونٹ سی کہ یہ خواتین ہیں, تب ان کی غیرت اور یہ ساری چیزیں مر جاتی ہیں. دے اونلی سی اے وومن ہو از ووکل. سو آئی تھنک اٹ از ٹرو کہ خواتین جب عورت اپنے لیے آواز اٹھائیں گی تو ان کو جو ہے ڈفرینٹ تھریٹس کا سامنا کرنا پڑے گا. بہت سارے آنر کلنگ میں مارے جاتے ہیں, ونی ہو جاتے ہیں. تو جتنے بھی مردوں کی گئی ہوئی جرائم ہوتے ہیں ان کے ذمہ دار بھی خواتین ہی ان کے بعد جو کانسیکوینسز ہوتا ہے وہ خواتین ہی فیس کرتے ہیں. تو یس آئی تھنک کہ ہمارے سماج میں, ہماری سوسائٹی میں عورت کو اس طرح لیا جاتا ہے کہ they should be treated like an object, and at the end انہی کی ہی بلی چڑھا دی جاتی ہے سماج کو نارملائز کرنے کے لیے. تو آئی تھنک بالکل اٹ از 100% ٹرو کہ جب خواتین کے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے یا وہ ووکل ہوتی ہے یا وہ کسی گھر میں ڈیسیجن میکنگ پہ بات ہوتی ہے, اگر وہ پراپرٹی میں اپنا حصہ مانگتی ہے تو اس کے بھائی اس کے اوپر وائلنٹ ہو جاتے ہیں. اگر وہ اپنے بوائے فرینڈ سے بریک اپ چاہتی ہے تو بوائے فرینڈ ان کا مرڈر کر دیتے ہیں. اگر وہ جو ہے کسی سے محبت کرتی ہے اور اس سے شادی کرتی ہے تو بھائی ان کو آنر کلنگ کرتے ہیں. تو ہر چیز کی جو وکٹم ہے نا وہ عورت ہی ہے, اور اینڈ شی از مور پرون ٹو وائلنس رادر دین مائی کاؤنٹر پارٹ جینڈر. جب ہم بات کرتے ہیں کہ اس نظام کو چینج کیسے کیا جا سکتا ہے, جینڈر ڈس انفارمیشن کو کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے, تو سب سے پہلے تو اس میں اپنا پریولیج ریکگنائز کرنے کی ضرورت ہے. اینی بڈی ہو ہیز دا اسپیس سوسائٹی میں, جس کو پاور ملی ہوئی ہے, جس کو یہ آزادی ہے کہ وہ اپنی زندگی کے فیصلے اپنی مرضی سے کر سکیں, وہ خواتین کے لیے اسپیس بنائیں. مردوں میں بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے ٹو کم اپ ود اے سوسائٹی دیٹ از سیف فار ایوری بڈی. پاور ڈائنامکس جہاں پہ نہ ہو. جب آپ اپنا پریولیج ریکگنائز کریں گے تو آپ یہ بھی ریکگنائز کریں گے کہ ان طبقات کو ہیلپ کرنے کی ضرورت ہے جن کو ان کے حقوق نہیں مل رہے ہیں. سو وین یو ریکگنائز دیٹس وین یو ول بی ایبل ٹو شیئر سوسائٹی اینڈ اٹس ریسورسز ود ایوری بڈی اینڈ ریکگنائز دیٹ ایوری تھنگ از ناٹ اے کمپٹیشن. وی کین ڈو دس فار ایچ ادر. ایک دوسرے سے بات کریں, خواتین سے بات کریں, دیکھیں کہ ان کی زندگی کس طریقے سے بہتر بنائی جا سکتی ہے, انسٹیڈ آف لائک دوز دقیانوسی آنسرز دیٹ ٹیل یو کہ oh it's been like this for years and it's like this if you travel far north, south, east or west or across the world, but that does never stopped human evolution, did it? سو ان چیزوں کو ریکگنائز کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. پھر حکومت کو ضرورت ہے کہ لاز تو جو بن جاتے ہیں ان کو سماجی لائف میں کس طریقے سے انکلکیٹ کرنا ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے, وہ اسکولوں کی ذمہ داری ہے, ہمارے اداروں کی ذمہ داری ہے. آل دوز دیٹ سارٹ آف پرپیچویٹ کلچر, ان لوگوں کی ذمہ داری ہے, ہماری آپس کی ذمہ داری ہے. اٹس اے کلیکٹیو ایفرٹ اینڈ وی آل نیڈ ٹو بی اے پارٹ آف اٹ سو وی کین کریٹ اے سیف سوسائٹی فار ایوری بڈی. صرف میجورٹی کے لیے نہیں بلکہ مائنورٹیز کے لیے بھی, اسپیشلی لیونگ ان اے کنٹری لائک پاکستان جس کی انٹائر پریمس ہی صرف مائنورٹی رائٹس کی کو اپہولڈ کرنے کے لیے. سو یس, پلیز ریکگنائز ایوری تھنگ دیٹ is in our hands, in our control. These are things that we can change.